नौजवाना अगर निकाह दा मौके आ जाए फिर 8 दिन पहला कंजरियां दा इंतजाम करदा फिरना है। जे निकाह दा मौके आ जाए घरां दे अंदर मेरियां भैणां ढोलकियां वजाउंदियां नजर आउंदियां ने, सद्दे देंदियां नजर आउंदियां ने। नौजवाना किधरे इंज ना होए, किधरे इस तरह ना होए, तेरी बारात जांदी होए गद्दी सजी होई होए, लोग कहंदे होणगे बोटी ले करके वापस आएगा। ओ वीरा ओ बेनियाजी बेपरवाही हो सकदा है हत्थां दे उत्ते लगियां होईयां मेहंदियां तोड़ना चढ़न नी मेरी भैणा गाने नहीं गाई दे, रब नूं नाराज नहीं करीदा, रब दी नाराजगी दे कलमात नहीं बोली दे। ओ मेरे हाजी साहब, ओ मेरे बुजुर्गो, ओ सफेद दाढ़ियां वालियो, ओ अहले हदीस, ओ अहले सुन्नत, ओ देवबंद मुसलमान वीरो, रब दी कसमे ओ कम कर किधरे ए ना होए घर दे राजी हुंदे फिर रहे होण दुल्हन आएगी, घर दे अंदर बोटी आएगी, थोड़ी देर नूं किधरे काल ना चल जाए, थोड़ी देर नूं किधरे फोन ना हो जाए, बेटे दी डेड बॉडी नूं आ करके ले जाओ, पुत्र दी मैयत नूं आ करके ले जाओ, जनाजा ले जाओ, किधरे ना होए नकाह तू पहला तेरा जनाजा उठ जाए। मेरे वीरा क्यों रब दी नाराजगी नूं दावत दे रहा है। सही बुखारी हदीस नंबर 5590 ओदे अंदर अल्फाज ने, ए मेरे अल्फाज नहीं रब दे नबी दी ज़बान है। अबू मालिकिल औ आमिरिन औ अबू मालिकिल अशअरी वल्लाहि मा कज़बनी सामी अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकून ला यकूनन्ना मिन उम्मती अक़वामुन यस्तहिल्लून अल हिरा वल हरीर वल खमरा वल मादिफा वला यंजिनन्ना अक़वामुन इला जानिबि आलिमिन यरूह बिसिहाहतिन लम यातियानिल फ़क़ीरा। अगों रब दे नबी ने जो आखिर ते लफ़ज़ फरमाए ने उन्हां नूं भी सुन ली मेरे वीरा। रब दे नबी कह रहे ने वयमसहु आखरीना वयमसहु आखरीना क़िरादतन व खनाज़ीरा इला यौमिल क़यामा। रब दे नबी ने फरमाया है हज़रत सैयदना अबू आमिर ताबी कहंदे ने अबू मालिक अशअरी कहंदे ने वल्लाहि मा कज़बनी, अल्लाह दी कसम खा के कहंदे ने मैं झूठ नहीं जे बोलिया लोगो, मैं झूठी गल नहीं जे कर रहा लोगो। सामियन नबिया मैं रब दे नबी दे कोलों सुनिया जे रब दे नबी ने फरमाया अन करीब मेरी उम्मत दे लोग इस तरह दे भी आउणगे जेड़े रेशम नूं भी हलाल कर लैणगे, जेड़े शराब नूं हलाल समझ के डफणगे, वल माज़िफा जेड़े गाने बजाने नूं हलाल कर देणगे, जेड़े म्यूजिक नूं हलाल कर देणगे। अगों रब दे नबी ने फरमाया अक़वामुन इला जानिबि आलिमिन पहाड़ां दियां चोटियां दे उत्ते ओ घर बनाणगे, उन्हां ने चरवाए रखे होणगे जेड़े उन्हां दियां भेडां ते बकरियां नूं चराणगे। फकीर उन्हां दे कोलों मंगण वास्ते आएगा, सवाल करेगा रब दे नाम ते कोई चीज दे दे, वो कहणगे भी तू कल आई। अगों रब दे नबी ने फरमाया मेरे वीरा हाथ बन्ने हुए वेख नौजवाना तू कितना गिर गया है, तेरे स्टेटस लगदे ने ओ वहाबिया ते गाने वाले, तेरे स्टेटस लगदे ने ओ सुनिया गाने वाले, तेरे स्टेटस लगदे ने देवबंदियां गाने वाले, तेरे स्टेटस लगदे ने ओ मुसलमाना ते गाने वाले। अल्लाह दी कसम कदी कदी डर आउंदा है किधरे मैं भी इस सजा दे अंदर शामिल ना हो जावां। स्टेटस वेखदियां पता नहीं चलदा, इनू गुनाह ही नहीं समझिया नौजवान ने, इनू कुछ ही नहीं समझिया नौजवान ने। नौजवाना रब दे नबी ने जो फरमाया महबूब ने फरमाया वयमसहु आखरीना गाने बजाने नूं हलाल करने वाले हो, रब किधरे तुहाड़ियां शकलां नूं किधरे तब्दील करके किरादतन रब तेनू किधरे बांदर ना बना देवे। वखनाज़ीरा इला यौमिल क़यामा
رب انہاں دیاں شکلاں نو بدل کے رب باندر تے خنزیر بنائے گا۔ یار کی کریے، پھنسے پہ بڑے پیڑے یار، بڑے پیڑے۔ واٹس ایپ کھولو نا، واٹس ایپ جننے بھی نمبر سیو نے، میں بڑے بڑے بھابی ویکھے جے معذرت نال جے کہنا تیری داڑھی نو ہاتھ لاؤن واسطے تیار میرے ویرا کس حدیث دے اتے عمل کر رہے ہیں؟ میرے ہاتھ دے اندر قرآن، میں بڑے بڑے دینی کرانے ویکھے نے جڑے لٹے پہ اس معاملے دے اندر، جنہ دے بیڑے غرق ہو گئے، خاص طور تے نوجوان نسل دا تے رڑائی نکلیا گیا۔ ساری رات میوزک سنیا، گانا مجرا سنیا، تے صبح ہوئی رانا سمیا گلاں غلط نہیں جے، اللہ دی قسم غلط نہیں۔ صبح ہوئی تو پتا کی سٹیٹس سویرے پتا کی لاتا بھائی تنویر، آؤ مدینے چلیں مدینے چلیں، ساری رات مجرا ویکھن والا سویرے سٹیٹس جمعے والے دن دا ٹوپی پائی، رومال لیا تے سٹیٹس لائے، آؤ مدینے چلیں مدینے چلیں۔ ظالماں رات نو جو مجرے سن رہے سائیں رب نہ کرے، رب دے نبی نے فرمایا کدرے رب تیری شکل تبدیل کر کے رب تینو باندر نہ بنا دے وے، رب تینو خنزیر نہ بنا دے وے۔ حدیث نمبر 5590 بخاری۔ ساڑیاں خوشیاں گانا ہی گانا، ٹول سرنگیاں باجے گاجے قوالیاں۔ میرے ویر جے رب تینو خوشی دے وے، ویکھیا ہی نا محبوب نے فرمایا رب او دے تے رحمت فرمائے۔ آگے سندا جا سنتیاں نال، جے تو درود پڑھیں گا، جس دعا دے اندر عبادت دے وچ درود نہیں او عبادت رب نو مقبول نہیں۔